गुजारिश ये है कि अब ये जो ताजिरों का इशू है, ये पूरे गिलगित बल्तिस्तान का इशू है। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर की टेरिटरी के ऊपर ये टैक्सेस एग्जेम्प्टेड है। ये सेल टैक्स एक्ट कहता है, खुद कहता है, ये हम नहीं कहते। पाकिस्तान का जो सेल टैक्स एक्ट है वही कहता है। अच्छा, जो फेडरल एक्साइज ड्यूटी है उसके अंदर ही मौजूद है कि गिलगित बल्तिस्तान में नाफिज नहीं है। इनकम टैक्स गिलगित बल्तिस्तान पर नाफिज नहीं है। तो उस सूरत हाल में इनके 3 टैक्सेस की कलेक्शन जो गिलगित बल्तिस्तान में हो रही थी उस बॉर्डर पे, इसके ऊपर ये हम सब का मौक़िफ़ था कि इसको ख़त्म होना चाहिए। और इस मौक़िफ़ को वफाक ने तस्लीम किया। वफाक ने तस्लीम किया। अब वफाक और गिलगित बल्तिस्तान गवर्नमेंट के दरमियान या ताजिरों के दरमियान एक इशू जो जिसने सेटल होना है वो ये लिमिट है। वफाक का मौक़िफ़ ये है कि इसके अंदर कोई लिमिट तय होनी चाहिए। ताजिरों का मौक़िफ़ ये है कि इसको मतलब अदरवाइज़ रेगुलेट होना चाहिए। इसके ऊपर इंशाल्लाह कल मीटिंग है, उस मीटिंग के अंदर देखेंगे, कोशिश करेंगे कि गिलगित बल्तिस्तान की आवाम को जो फैसिलिटीज़ मिल सकती हैं, टैक्स एग्जम्पशन, इन 3 टैक्स की एग्जम्पशन हो जाएगी गिलगित बल्तिस्तान के तक। इसमें दो राय नहीं है, शुरू दिन से ये फैसला हो चुका है कि ये 3 टैक्सेस गिलगित बल्तिस्तान के जो कंसाइनमेंट्स हैं, जो प्रोडक्ट्स हैं गिलगित बल्तिस्तान आते हैं, उनके हद तक ये टैक्स एग्जम्पशन वहाँ पे मिलेगी। वो अब उसके ऊपर जो मामला फर्दर मोडेलिटीज़ के ऊपर झगड़ा है, वो मोडेलिटीज़ के ऊपर कल मीटिंग है। उस मीटिंग में कल इस्लामाबाद में जाएंगे। प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने भी अपनी एक रिकमेंडेशन बनाई है जो फेडरल गवर्नमेंट को अरसाल की है, उसके ऊपर भी डिस्कस होना है और फेडरल गवर्नमेंट के मौक़िफ़ के ऊपर भी डिस्कस होना है। इस वक्त 3 ऑप्शन चल रहे हैं। पहला ऑप्शन ये चल रहा है कि ये टैक्सेस स्विस बॉर्डर में कलेक्ट होने के बाद जो ताजिर लाता है, जिस ताजिर को एग्जम्पशन मिली है, उसी को वापस हो। दूसरा, उसके अंदर ही एक और ऑप्शन ये दिया गया है कि ये जो टैक्सेस कलेक्शन वहाँ पे होंगे वो गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान को मुंतकिल हो और गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान फिर अपनी मर्ज़ी से जहाँ इसको खर्च करना चाहे खर्च करे। दूसरा ऑप्शन जो वफाकी हुकूमत ने दिया है वो ये है कि मतलब ये टैक्सेस जो हैं वहाँ पे कलेक्शन ना हो, टैक्सेशन की कलेक्शन ना हो और वो प्रोडक्ट्स जो गिलगित बल्तिस्तान आएंगे वो गिलगित बल्तिस्तान के हदूद से बाहर ना चले जा सकें। उसको फिर प्रोविंशियल गवर्नमेंट को कह रहे हैं कि आप जिम्मेदारी उठाएं और यहाँ पे ही मार्केटेड हो। तीसरा ऑप्शन ये है कि फिर जो कमेटी ने रिकमेंड की, उस कमेटी ने अपनी रिकमेंडेशन ये दी है कि मतलब आप ये जो प्रोडक्ट्स हैं गिलगित बल्तिस्तान की नीड है, इस नीड को डिटरमिन करने का इख्तियार प्रोविंशियल गवर्नमेंट के पास छोड़े। प्रोविंशियल गवर्नमेंट खुद डिटरमिन करे क्या नीड है क्या नीड नहीं है, वो फिर उसकी एनओसीज जारी करे, फिर उसके मुताबिक ताजिर अपना मतलब कलेक्शंस करे। ये 3 इशूज़ के ऊपर कल बहस होनी है। उस बहस के नतीजे में लामहला वफाकी कमेटी भी है, गिलगित बल्तिस्तान से लोग भी हैं, हम सब ने बैठ के कुछ कॉमन किसी मौक़िफ़ के ऊपर आना, कौन सा पॉइंट तय होगा कौन सा नहीं होगा, ये कबल अस वक्त। ये कल इंशाअल्लाह ताला उधर बैठेंगे, बात करेंगे, जो मैक्सिमम मतलब जिसकी तरफ मतलब कंसेंसस होगा उसको हम पास करेंगे। पास करके उसकी सूरत में फिर यहाँ पे जो आपके स्टक कंटेनर्स हैं, उन स्टक कंटेनर्स की हद तक भी पॉइंट्स डिटरमिन हो चुके हैं पहले, वो भी वफाक ने माने कि जो स्टक कंटेनर्स हैं उनके ऊपर कुछ के ऊपर FIRs हुई हैं। उन जो FIRs हुई हैं उनकी हद तक ये कहा गया है कि एडजुडिकेशन के बाद ट्रिब्यूनल भी यहाँ मुंतकिल हो और गिलगित बल्तिस्तान में ही उसकी ट्रिब्यूनल फैसला करे और ट्रिब्यूनल इसको थोड़ा सा लाइटली करके इस मसले को रिजॉल्व करे। और जो कंटेनर्स इस वक्त स्टक पड़े हुए हैं उनकी री एग्जामिनेशन री वैल्यूएशन होनी है और उनके ऊपर जो मतलब वैल्यूएशन लगाई गई है पहले उसको रीवैल्यू करके रीवैल्यूएशन करके उनकी जो मतलब जहाँ पे उसके अंदर जो मिनिस्ट्री बन सकती है, उनको जहाँ रिलीफ बन सकता है तो वो रिलीफ उनको मिलने के बाद उस स्टेक कंटेनर्स की हद तक भी चीज़ें स्मूथ हो जाए, रिजॉल्व हो जाए और वहाँ से रीअसेसमेंट रीवैल्यूएशन के बाद जो कंट्रावेंट्स हैं, जो आइटम्स बेंड आइटम्स हैं, वो आइटम्स की हद तक वो ज़ब्त होने की बात है। जो टैक्सेबल आइटम्स हैं उनके ऊपर टैक्स लग के उनको जो इंपोर्टर्स हैं उनको ये इंपोर्ट की चीज़ें उनको मिलेंगी, वो फिर अपने मुतल्लिका डेस्टिनेशन तक लेके जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें तकरीबन मॉडलिटीज ऑलमोस्ट मुकम्मल हैं। तो कल इंशाल्लाह बैठेंगे। तो आज अपोजिशन का आपने खुद रवैया देखा, ये रेजोल्यूशन हम पास भी करें, पास करना भी चाह रहे थे, लेकिन ये उस मकसद के साथ मसले के साथ मुंसलिक सिंसियर नहीं हुई। ये सिर्फ मैं सियासत बराए सियासत करना चाहता हूँ। आपने रेजोल्यूशन लाई है, अभी बात ही नहीं हुई है। कमेटी का मेंबर अपोजिशन से भी, जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने कमेटी बनाई थी उसमें सलीम साहब मेंबर हैं। सलीम साहब ने उस कमेटी के अंदर बैठ के दस्तखत किए। अगर वो दस्तखत करने के बावजूद भी अपोजिशन हमें क्या कहती है, अपने मेंबर को कहे यार ये जो आपने रिकमेंडेशन दिए हैं वो रिकमेंडेशन हमें बताओ।
چلو جی آپ وہ نہیں بتا رہے تو میں بتانا چاہتا ہوں، مجھے سننے سے پہلے ہی بھاگے، اور جب بھی میں اسمبلی آتا ہوں یہ بھاگ گیا، جب میں نہیں ہوتا ہوں شیر رہا۔ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ قوم کے ساتھ سنسیئر لوگ نہیں ہیں، یہ اپنے 1.5 انچ کی مسجد کے اوپر سیاست کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے لیے ہم نے آپ کے سامنے سارا موقف آپ کے سامنے رکھا، اس پہ یہ بھاگ گئے، تو مطلب اب بھاگنے والے چور کی لنگوٹی ہی صحیح، ہم نے لنگوٹی پکڑ کے ادھر لائی، ہم آپ کو اس کی انگوٹھی دیں۔ اچھا رفیق صاحب، کیبنٹ میں ڈیسیجن ہوا تھا، منٹس آف میٹنگ باہر نہیں نکلی، ابھی تک اس کو کچھ پتہ نہیں چلا۔ دوسرا، کمیٹی میں آپ اور حفیظ صاحب کا اختلاف ہی نہیں اتارا ہے، آپ کا کیا ورژن تھا؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ گلگت بلتستان کا، کیونکہ یہ 3 ٹیکسز کو جو کوٹے کا بات کر رہے ہیں اس کو تاجر اتحاد ایکشن کمیٹی اور سپریم کونسل نے ڈینائی کر دی ہے، کیا آپ وہ کامیاب ہو پائیں گے اپنے اس مشن میں؟ کیونکہ آپ نے پہلے بھی وعدہ کیا ہے، آپ کے وعدے پہ بڑا یقین کرتے ہیں تاجر اتحاد ایکشن کمیٹی اور سپریم کونسل کہ اس کو جو نان ٹیرف ایریا ہے اس کو ڈکلیئر کروائیں گے آپ؟ نہیں، بات دیکھو، میری بات سنو، میں اس کمیٹی میں ایک ممبر ہوں، میں نے اپنے ساتھ کمیٹی کے تمام جو ممبران تھے ان سب کے ساتھ مل بیٹھ کے ہم نے ایک تاجر کا جو سپریم کونسل ہے ان کے ساتھ بیٹھ کے ایک مطلب کنسنسس ڈاکومنٹ ڈرافٹ کی۔ اس کنسنسس ڈاکومنٹ کا ایک فیڈرل گورنمنٹ سے اپروو ہونا لازمی ہے، اپروو ہوئے بغیر تو وہ ڈاکومنٹ کی کوئی بکت نہیں۔ پروونشل گورنمنٹ کا شکریہ کہ ان لوگوں نے ہمارے موقف کو تسلیم کیا، کمیٹی کے موقف کو تسلیم کیا، حاجی گلبر صاحب نے بھی اس کو انڈورس کیا۔ اب حفیظ صاحب کا موقف تھوڑا سا ڈیفرنٹ شروع دن سے ہے، جب سے اس میں کمیٹی میں بیٹھے ہیں اس دن سے ڈیفرنٹ ہے، اس کا ڈیفرنس آف اوپینین ہے۔ اب فیڈرل گورنمنٹ کا کیا اوپینین ہے، فیڈرل گورنمنٹ کس بات کو تسلیم کرے گی وہ تو کل پتہ چلے۔ اگر فیڈرل گورنمنٹ اس بات پہ اسٹینڈ کرتی ہے کہ نہیں ہم لمٹ کے بغیر نہیں کریں، تو فیڈرل گورنمنٹ لمٹ کے بغیر نہیں کرنا چاہتی، اس صورتحال میں تاجر اتحاد کو تھوڑا سا ریلیکسیشن لچک کا مظاہرہ کرنا ہے۔ نہیں، اگر فیڈرل گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ نہیں لمٹ کے بغیر بھی پروونشل گورنمنٹ کو اختیار دیا جائے، پروونشل گورنمنٹ ڈٹرمن کرے، پروونشل گورنمنٹ مقرر کرے ریکوائرمنٹس کو، ریگولیٹ کرے، وہ اگر وہ پروونشل گورنمنٹ کو اس مطلب امپورٹ کی ریگولیشن تفویض کریں گے تو پروونشل گورنمنٹ کرے گی نا، یہ فیڈرل گورنمنٹ نے تفویض کرنا۔ تو یہ معاملہ کل ڈسکس ہونا ہے، کل ڈسکشن کے بعد جو نتیجہ آئے گا، کیونکہ ہم نے تو تاجر اتحاد کے ساتھ جو پوائنٹ کنسنسس کیا اس کے ساتھ حفیظ صاحب نے اختلاف کیا۔ اب حفیظ صاحب نے اختلاف کیا تو لامالا اس کے پیچھے کوئی بیک گراؤنڈ میں کوئی چیز ہوگی تو اختلاف کی، بلا وجہ تو اس نے اختلاف نہیں کیا۔ تو اس کے اختلاف کی جو وجہ ہے وہ کل ہمیں پتہ چلے گی جب ہم جائیں گے فورم کے اندر، تو وہاں پہ ڈسکس کریں گے۔ اگر ڈسکشن میں یہ اس حفیظ صاحب کے موقف کی بات ہوتی ہے تو لامالا کوئی مسئلے کو تو ریزالو کرنا ہے، ایسا تو نہیں ہے کہ مطلب اس موقف کو آپ برش اسائڈ کریں گے۔ فیڈرل گورنمنٹ اس کنسنسس کے اوپر آئے گی تو ہم چلیں گے۔ تو بہرحال ہم نے اپنا کام جو کرنا تھا کیا، اس پہ تکلیف اس بات پہ ضرور ہوگی کہ حفیظ صاحب نے ہمیں اس پورے پروسیس میں تعاون نہیں کیا، اس نے اپنا ایک موقف الگ سے رکھا۔ اب شاید فیڈرل گورنمنٹ کا بھی موقف اگر حفیظ صاحب سے ملتا جلتا ہے، اس صورت میں اس مسئلے کو لے کر ہم تو نہیں کر سکتے، کوئی نہ کوئی حل نکالنے کی ضرورت ہے۔